अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आपकी अपनी होस्ट और दोस्त उस्मा आपके साथ हैं जी। कैसे हैं आप लोग? यकीनन ठीक होंगे। रात के 12 बज रहे हैं। आज है मेरी बर्थडे गर्ल की बर्थडे। मिनी बर्थडे हम लोगों ने सेलिब्रेट की। हम लोगों ने रात के बाद सो गई हुई थी, मैंने उठा के नीचे लाई। मैं कहा मुझे काम है। तो फातिमा भी सो गई हुई थी, वो तो उठी नहीं। अदील भी सो गए थे। तो ये खिज़र जाके केक, बड़ा छोटा सा प्यारा सा लेयर्स का केक लेके आया। हमने कहा चलो हम अपनी बेटी की छोटी सी बर्थडे तो कर लेना। तो आप सब भी मेरी बेटी को विश कर दें और ढेर सारी दुआएं दें। और ये देखें माशाल्लाह, जब वो कैंडल चली तो आया डर गई ही, उसने कहा पता नहीं क्या हो गया है। तो लिहाजा ये हम लोगों ने एक मिनी सी बर्थडे रात 12 बजे की थी अपनी बच्ची को खुश करने के लिए। ये छोटी छोटी चीज़ों से देखें बच्चे खुश हो जाते हैं, तो कर लेना चाहिए, कोई इतना इशू नहीं है। तो ये देखें ये दोनों बहन भाई काट रहे हैं और मैं की वीडियो बना रही थी, क्योंकि फातिमा साहिबा को तो होश कोई नहीं थी, वो तो सोई हुई थी। ये खिज़र साहब ने पहले केक उठाया, उससे तो केक भी नहीं कट रहा था। कहती मेरे तो हाथ कांपने शुरू हो गए खुशी के मारे। और ये दूसरा दिन आ गया जिस दिन उसकी बर्थडे थी, तो ये सोई हुई थी और इनके स्कूल में फ़ाइनल टेस्ट हो रहे हैं। तो ये मैंने इसको उठाया और माशाल्लाह माशाल्लाह 10 गिफ्ट लिए। आयत ने कह रही है मैं 10 साल की हो गई हूँ तो मेरे 10 गिफ्ट तैयार करो। तो ये मैंने इसको दूसरा गिफ्ट दिया था। पहला गिफ्ट इसने पहले ले लिया था, ये वो इसने दराज से बीट्स मंगवाए थे। और अब ये देखें ये वाला, अब ये बड़ी एक्साइटेड हो रही थी कि जी बताएं इसमें क्या है, ये क्या है। मैं कहा मुझे पता ही नहीं क्या है। और हालांकि मैं और दिल फोर्ट्रेस जाके ना, बाहर की शॉप थी ऑनलाइन, तो वहाँ से हम लोग ये लेके आए थे छोटा सा स्पीकर, बड़ा खूबसूरत था और इसकी आवाज़ बड़ी ज़बरदस्त था, बहुत अच्छा म्यूज़िक। और ये हम लोगों ने इसी के फ़ोन के साथ ना अटैच करके दे दिया था दिल ने, और इतना खुश हो गई। और यकीन माने 2 दिन हो गए हैं ले के ऊपर नीचे फिर रही है। ये देखें खुश हो गई माशाल्लाह मेरी बेटी। अल्लाह ताला इसके नसीब अच्छे करे, अल्लाह ताला सब बच्चियों के नसीब अच्छे करे और मेरी बेटी के भी करे। अच्छा जी, ये फातिमा ने छोटी सी एक ड्राइंग बनाई थी और ये देखें बर्थडे वाले दिन ये नहा धो के तैयार हो गई, हाफ बाल बनाए हैं और हाफ वैसे ही पड़े हुए हैं। और ये अपना तीसरा गिफ्ट खोलना शुरू हो गई थी कि भाई मैंने गिफ्ट खोलना है। ये देखें ये सारे कलर पेंसिल, ये भी इसको गिफ्ट में मैंने दिए थे, क्योंकि मैंने वो चीज़ें दी हैं जो बच्ची के काम आ जाएं। पिन्ने दी, पोनियाँ दी, कैचर दिया, फिर इसको सारे मार्कर कलर दिए, पेंसिल कलर दिए। तो इस तरह करके ना इसको बच्ची को खुश करना था। तो चलो मेरी बेटी खुश हो गई। और ये एक बड़ा ज़बरदस्त हमने ड्रेस सिलवाया था, ये मेरी स्टूडेंट रह चुकी हैं पार्लर में, तो उसने ये ड्रेस सी के भेजा था। तो माशाल्लाह माशाल्लाह इतनी प्यारी लग रही थी, सही पठानी फ़्रॉक लग रहा था इसका। और चीज़ें लेके बहुत खुश हो गई थी। ये हेयर बैंड का कलर बहुत खूबसूरत था, येलो कलर में, ये कलर देखें। और ये बाद में इसका कोई 6वां के 7वां गिफ्ट था जिसमें ढेर सारी चीज़ें थी, क्योंकि बच्चों को जो मर्ज़ी ले दो, लेकिन ये देखें बाल भी बना लिए, मेकअप भी कर लिया। और ये देखिए अच्छा जी, ये एक फ़ंक्शन था डेट फिक्स का जो कि खिज़र डेकोरेशन करके आया था। तो मैंने कहा चलें आप लोगों को ये भी दिखाऊं कि खिज़र की माशाल्लाह डेकोरेशन देखें आप, जहाँ पे बच्ची की डेट फिक्स होनी थी वहाँ की ये डेकोरेशन है। तो ये मैंने वीडियो मंगवाई थी, मैंने कहा मुझे वीडियो भेजें तो मैं अपने बेटे की दिखाऊं कि मेरा बेटा माशाल्लाह माशाल्लाह ये काम भी करता है। तो पिछले दिनों माइयों का फ़ंक्शन था, अब डेट फिक्स का फ़ंक्शन माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, और बहुत ख़ूबसूरत ये फ़ंक्शन रह चुका है। अच्छा जी, ये जैसे ही रात हुई हम लोगों ने कहा कि जी अब बच्ची की बर्थडे सेलिब्रेट करनी है। असल में हम लोगों ने केक नहीं दोबारा काटा, केक मैं काटूँगी जब मेरे सारे बहन भैया इकट्ठे होंगे ना, तो इंशाल्लाह फिर हम लोग केक काटेंगे। तो ये अब हम खाना खाने चले गए थे इकबाल टाउन, सॉरी ये है गुलशन रावी शिमारी फोर्ट, वहाँ चले गए थे। और ये देखें जी हमारी तैयारी, हम एकदम तैयार हुए थे। वैसे तो हम घर ऐसे ही बैठे हुए थे, लेकिन जब अदील ने फ़ोन किया कि जी आप रेडी हो जाएं मैं आ रहा हूँ, तो ये देखें ये मेरी दोनों बच्चियाँ, ट्विंस बना दिया था मैंने इनको। पहले हम लोग बाहर बैठने लगे थे लेकिन फिर हम लोग अंदर आ गए थे। ये डाइनिंग था, लेकिन एक शिमारी फोर्ट में बड़े ज़बरदस्त से अलग अलग रूम उन्होंने बनाए हुए हैं और बड़ा खूबसूरत एक रूम था।
فیملی کے لیے. یہ دیکھیں خضر صاحب کا بھی نیا ڈریس آیا تھا، عدیل لے کے آئے تھے. میں نے عدیل سے کہا آپ میرے ساتھ میچ کر لیں. عدیل نے بلو پہن لیا اور پھر خضر نے میرے ساتھ میچنگ کر لی، اور یہ دونوں بچیوں کی میچنگ. تو یہ دیکھیں یہ بڑا خوبصورت ایک روم بنا ہوا تھا جہاں پہ ہمیں بیٹھ کے کھانا سرو کیا. انہوں نے بہت مزہ آیا، بہت انجوائے کیا. یہ میں تھوڑی سی ویڈیو اپنی بنا رہی تھی شارٹ ڈالنے کے لیے. میں نے کہا چلو یہ بھی ڈال دیتے ہیں. میں اپنا ڈریس بھی دکھا رہی تھی. یہ ڈریس میں نے پتہ نہیں آئیڈیاز سے لیا تھا کہ کھاڑی سے لیا تھا، اب میرے ذہن میں نہیں آ رہا. تو بڑا خوبصورت ڈریس ہے میرا. تو میں نے کہا چلو میں وہ باہر نکلی ہوں، میں نے کہا چلو میں تھوڑا سا نا دکھا دوں. یہ کسی کی برتھ ڈے کی نا تیاری ہو رہی تھی. میں نے آیا سے کہا یہ تیری برتھ ڈے کی تیاری ہو رہی ہے، لاسٹ میں ہم یہیں پہ تصویریں لیں گے. کہتی نہیں میں نے نہیں لینی. میں کہا میں لے کے رہوں گی، تو ٹینشن نہ لے. یہ باہر کا سارا ویو ہے. ایک بار پہلے بھی ہم یہاں جا چکے ہیں، وہ عید کے دن تھے، اور یقین مانے اتنا رش تھا کہ ہمیں 8-10 منٹ بیٹھ کے ویٹ کرنا پڑا، پھر ہمیں جگہ ملی. یہ میں اور عدیل ہم لوگ باہر بچوں کو اندر چھوڑ کے باہر چلے گئے. ہم نے کہا چلو ہم اپنے تھوڑا سا پکس وغیرہ بنائیں، ویڈیو بنائیں. تو یہ ساتھ ہی پیچھے آیت صاحبہ آ گئی کہ مما میری کہاں غائب ہو گئی ہے. آیت تو 1 منٹ بھی جو ہے نا میرا بے اعتباری نہیں کرتی کہ میری مما کہیں غائب نہ ہو جائے. تو میں نے کہا چلو ویڈیوز بنا لیں. یہ آیت کی بھی میں کہا آؤ تمہاری ادھر ویڈیو بناؤں. بہت اچھا ماشاءاللہ اتنی گرینری تھی. اور یقین مانے باہر جاؤ اور اگر یہ ویو مل جائے نا آپ کو، قدرتی ویو، تو میں کہتی ہوں سونے پہ سہاگا ہو جاتا ہے. اور یہ لائیو نان لگ رہے تھے. ایک بار پہلے بھی ہم اس ریسٹورنٹ میں جا چکے ہیں اور میں نے پورا لائیو آپ لوگوں کو سب کچھ دکھایا ہے. تو اس بار تو خیر اتنا ٹائم نہیں تھا، تو ہم لوگوں کیونکہ دوسرے دن صبح بچوں کا فائنل ٹیسٹ تھا اس لیے. تو یہ ہم اندر آ گئے تھے. دیکھیں جو ہمیں انہوں نے بیٹھنے کی جگہ دی ہوئی تھی، میں کہتی ہوں بڑی خوبصورت تھی. اور میں بچوں سے کہہ رہی تھی کہ انشاءاللہ اب نئے گھر میں نا میں نے ایسا روم اختیار کرنا ہے. یہ ہمیں اسپیشل چٹنیاں آ گئی تھیں، اور یہ پھر ہمارا پلیٹر آ گیا تھا، کھانا آ گیا. ماشاءاللہ اتنا مزے کا کھانا تھا، اتنا مزے کا قابلی پلاؤ تھا نا، یقین مانے مزہ آ گیا. یہ دیکھیے بہت مزے کا کھانا تھا، بہت مزہ آیا. اور یہ ہم لوگوں کے لیے بہت زیادہ تھا. پھر بعد میں کڑاہی بھی آئی تھی، بعد میں وہ پتہ نہیں ڈرنک بھی آ گئے تھے. چٹنیاں بہت زبردست تھی، کچھ 4 طرح کی تو چٹنیاں تھی، روسٹ بھی آ گیا تھا. پلیٹر تو بہت بڑا تھا، لیکن ویڈیو باری باری بنائی کیونکہ ایک تو کھانے میں مصروف تھی، دوسرا نا میں نے کہا آپ لوگوں کو روم کا ذرا ٹور کروا دوں کہ روم کتنا خوبصورت بنا ہوا ہے. مجھے تو بہت پسند آیا، میرے بیٹے کو بہت پسند آیا. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم جہاں میں نے اپنا گھر کا نا ایک روم یہ بنانا ہے لازماً، میں نے اس لیے نا روم کا ٹور بھی کیا، ویڈیو بھی بنائی کہ دوبارہ ہمارے کام آئے گا. تو یہ دیکھیں میں آپ کو یہی بتا رہی تھی کہ ادھر کا کھانا بہت اچھا ہے. وائس ریکارڈ اس لیے کرتے ہیں کیونکہ بہت شور شرابہ ہوتا ہے، پھر سمجھ نہیں آتی نا. یہ دیکھیں کھانا کھا کے ہم فارغ ہو گئے تھے اور جانے کے لیے تیار ہو رہے تھے. یہ خضر نئی تکنیکیں لگا کے مجھے بتا رہا تھا کہ شرٹ ایسے بھی پہن سکتے ہیں، شرٹ کو یہ بھی کر سکتے ہیں. اور یہ فاطمہ صاحبہ اس سے لڑتی جھگڑتی، جدھر وہ جا رہا تھا اس کے پیچھے پیچھے جا رہی تھی. آپ نے دیکھا میری ٹوئنس بیبی. اور یہ میں اور عدیل بیٹھ کے ہم اپنی ویڈیو بنا رہے تھے. تو یہ بچیاں سائڈ پہ بیٹھی ہوئی تھی، کہتی آپ بنا لو، ہم نے نہیں بنانا. یہ خضر صاحب بتا رہے ہیں کہ ہمارے گھر کی سب سے چھوٹی لٹل شہزادی ہے جس کی آج برتھ ڈے ہے، یہ برتھ ڈے گرل ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ سب بہن بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے، سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، دشمنوں کی شر سے محفوظ رکھے. اور جس نے ابھی تک میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب نہیں کیا، وہ لائک بھی کر دیں، سبسکرائب بھی کر دیں. یہ لاسٹ میں عدیل نے مجھے ویڈیو بھیجی، میں نے کہا چلو یہ میں آپ کو دکھا دوں ٹھیک سے. تو یہ سارا لائیو بن رہا ہے. تو ماشاءاللہ صاف صفائی کا بھی بہت زیادہ خیال رکھا ہوا ہے. تو جس نے کوئی فنکشن کرنا ہے وہ یہاں پہ جا سکتا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک آپ سے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ، بائے بائے، ٹاٹا.